बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 11 अक्टूबर 2025 हफ्ते का दिन और पाकिस्तान भारत की कशीदगी में ख़तरनाक हद तक इजाफा हो चुका है और LOC से जो इतलात मौसूल हो रही हैं वो अच्छी नहीं हैं। क्योंकि 2 दिन पहले भारतीय मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा था कि सियालकोट बॉर्डर पर शदीद फायरिंग हुई है। फिर उसने कहा कि पाकिस्तान की फौज ने अपने टैंक्स जो हैं वो सियालकोट बॉर्डर पर पहुंचा दिए हैं। हमने अपनी हैवी मूवमेंट्स हमारी देखी गई हैं हमारी फौज की। और फिर जो आजाद कश्मीर वाला बॉर्डर है वहां पर भी पाकिस्तान ने अपनी फौजों को तैनात कर दिया। इस तरह की खबरें इंडियन मीडिया की जानिब से रिपोर्ट की जा रही थी कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया जाए और उसको बहाना बनाकर पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दिया जाए। अब मैं जो ब्रेकिंग न्यूज आपको देने जा रहा हूं कि अब भारत की जानिब से बहुत बड़ी स्ट्राइक की गई है और इस स्ट्राइक जो है वो कहां पर की गई है और ये तमाम डिटेल्स इस स्ट्राइक के हवाले से तो मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन मकबूजा कश्मीर जो है LOC और उस पर भी बहुत बड़ा मंसूबा तैयार किया गया है। ये तमाम तफसीलात बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़े गौर से आपने इस वीडियो को सुनना है। लेकिन पाकिस्तान की फौज क्या इस पर खामोश रहेगी? पाक फौज की जानिब से जनाब आज मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। भारतीय दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया है। ये खबर भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये इतलात जो आ रही हैं ये 1 बाय 1 आपके सामने रखा जाएगा। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाना मत भूलिएगा। जनाब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले तो खबर के DI खान से। जनाब डेरा इस्माइल खान में जो कल रात पुलिस के ऊपर हमला होता है, उनकी जो ट्रेनिंग सेंटर है वहां पर एक अटैक किया गया। अब यह अटैक किसने किया था? यह अटैक TTP की जानिब से किया गया था। अब आप पूरी रात को देखें कि ये भी खबरें चली कि अफगान तालिबान यानी कि जो उनकी फौज है उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया है, पाकिस्तान की फोर्सेस के ऊपर जो है वो अटैक किया। गुलाम अली जो बॉर्डर है नॉर्दर्न वजीरिस्तान के पास जो मिलता है वहां पर जनाब ये जो है वो झड़पें जारी रही और टारगेटेड एरियाज अक्रॉस द बॉर्डर बिटवीन हॉस्ट एंड वजीरिस्तान नियर मीरान शाह। हॉस्ट और जो वजीरिस्तान का बॉर्डर है वहां पर भी जो है वो तालिबान ने पाकिस्तान की फोर्सेस पर हमला किया और एक चेक पोस्ट को निशाना बनाया और उसके बदले में पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया। जलालाबाद और नंगरहार जो सूबा है वहां पर एक हैवी एक्सप्लोजन जो है उसकी इतला सामने आई कि वहां पर बम धमाकों की आवाज सुनाई दी गई है। अब यहां से अंदाजा कर सकते हैं कि पूरी रात जो अफगान बॉर्डर था वहां पर कुछ ना कुछ झड़पें होती रही हैं। तालिबान जो है अपना बदला लेने की आग में भड़के हुए हैं। अब आप ये भी अंदाजा करें कि भारत जो है वो डायरेक्टली संग में कूदना चाहता है, वो 2 फ्रंट वार जो है पाकिस्तान के खिलाफ खोलना चाहता है। अब TTP जो भारतीय प्रॉक्सी है उनको ऑपरेट कौन कर रहा है? वो भारतीय प्रॉक्सी चूंकि रॉ उसको ऑपरेट कर रही है। रास्ता कौन प्रोवाइड कर रहा है? अफगानिस्तान को रास्ता प्रोवाइड कर रहा है और उधर से अफगानिस्तान जो है वो पाकिस्तान के साथ बदमाशी करने की साजिश कर रहा है। वो कहते हैं कि देखें जी हम इस पर अटैक करें, हम इसकी मुसम्मत करते हैं। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने कहा कि हम अपनी टेरिटोरियल जो सॉवरेनिटी है हम उसको चैलेंज नहीं करने देंगे। ये दहशतगर्द अगर यहाँ पर आएंगे तो हम उसका पीछा करेंगे। वो किसी भी बॉर्डर के अंदर घुस जाए, किसी दूसरे मुल्क में घुस जाए, वहां तक उसका पीछा करेंगे और उसको ठोक कर वापस आएंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से भी ये स्टेटमेंट जो है वो सामने आई है। अब ये जो रात को हुआ TTP की जानिब से जो डेरा इस्माइल खान है वहां पर पुलिस ट्रेनिंग स्कूल के ऊपर एक हमला किया जाता है जिसमें हमारे 7 एहलकार जो हैं वो शहीद होते हैं। और उसके बाद फिर अंदाजा करें कि चूंकि TTP ने उस पूरे सेंटर को घेर लिया था और शदीद वहां पर झड़पें होना शुरू हो गई। KPK पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस ने पुलिस ट्रेनिंग स्कूल डेरा इस्माइल खान पर हमला और खुदकुश बमबार समेत 6 दहशतगर्दों को जनाब अब खबर आ रही है कि उनको हलाक कर दिया है, जहन्नुम वासिल कर दिया है। और ये जो ऑपरेशन है वो इंतहाई खौफनाक ऑपरेशन बताया जा रहा है और वाकई में जो हमारे जवान शहीद हुए हैं वो 7 उनकी तादाद हो गई है। 13 एहलकार जो है वो जख्मी हुए हैं। पाक फौज की जानिब से मुंहतोड़ जवाब जो है वो सवारे से दिया गया है और CTD जो है उनके मुताबिक डेरा इस्माइल खान के इलाके रत्ता कुलाची में वाकई पुलिस ट्रेनिंग स्कूल पर फितना ख्वारिज जो है उन्होंने रात के भारी हथियारों से हमला किया था। स्कूल की सिक्योरिटी पर मामूर पुलिस जवानों ने फौरी और भरपूर जवाबी कार्रवाई करते हुए दहशतगर्दों के मजमूम अजाइम को खाक में मिला दिया है, जिस पर ख्वारिज ने बारूद से बड़ा ट्रक जो है पुलिस ट्रेनिंग स्कूल के गेट से टकरा दिया था और उसके बाद स्कूल की जो दीवार है वो गिर जाती है और सिक्योरिटी पर मामूर एक जवान मलबे तले दबकर शहीद हो
ہو گیا، یہ جو ہے بتایا گیا. اور مختلف یونیفارم میں ملبوس تھے وہ دہشت گرد جو اسکول کے اندر داخل ہوتے ہیں. پھر انہوں نے بھاری ہتھیاروں سے جناب فائرنگ شروع کر دی، جس پر آپ نے دیکھا کہ ایک جوان ہے اس نے بہادری سے جوابی کارروائی کا جو ہے وہ آغاز کیا. تو دہشت گرد جو ہیں وہ دستی بموں سے حملہ آور ہوتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہمارا جوان ہے وہ جام شہادت نوش کر دیتا ہے. اور پھر کئی گھنٹے تک خوارج کے درمیان، سیکورٹی فورسز کے درمیان جو ہے وہ یہ فائرنگ کا تبادلہ جاری رہا، اور خوارج مسلسل دستی بم پھینکتے رہے، اور خوارج نے پولیس ٹریننگ سینٹر کے قریب واقع نادرا سینٹر کو بھی آگ لگا دی. اور اب جو خبر آ رہی ہے کہ یہ آپریشن جو ہے وہ تقریباً 5 گھنٹے کا طویل ترین آپریشن بتایا جا رہا ہے، اور دہشت گردوں کے قبضے سے خودکش جیکٹس، بارودی مواد، اسلحہ اور ایمونیشن جو ہے اس کو برآمد کیا گیا ہے. اور یہ آپریشن جو ہے وہ اب مکمل ہو گیا. تمام خارجی جنہوں نے حملہ کیا تھا ان کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے. یہ جناب خبر آ رہی ہے ڈیرہ اسماعیل خان تھے. لیکن جب میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ بھارت نے اب سٹرائک کی ہے، اور بھارت کی جانب سے جو یہ حملہ ہوا ہے، یہ اب تک کا سب سے خوفناک ترین حملہ اس کو کہا جا رہا ہے. مقبوضہ کشمیر پر LOC پر ایک بڑا منصوبہ جو ہے وہ جناب تیار کیا گیا ہے. خبر کیا آ رہی ہے، بڑے غور سے سننی ہے کہ انڈیا نے ان کی جانب سے 31,380 کروڑ کا ایک سوال کوٹ ہائیڈر پاور پروجیکٹ ان کی جانب سے منظور کیا گیا. یہ پروجیکٹ کوئی عام پروجیکٹ نہیں ہے. یہ سٹرائک جب میں کہہ رہا ہوں کی گئی ہے، یہ سٹرائک کس طرح سے کی گئی ہے؟ یہ چناب ریور ہے جناب، انڈین آکوپائیڈ کشمیر جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر پر، وہاں پر، اور یہ اس کے اوپر یہ منصوبہ بنایا جائے گا، اور یہ منصوبہ 1,856 میگا واٹ بجلی پیدا کرے گا. اب آپ دیکھیں کہ انڈیا کبھی پانی پاکستان کا روک دیتا ہے، کبھی پاکستان کا پانی چھوڑ دیتا ہے، اور انہوں نے انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے اس کو بھی یک طرفہ طور پر معطل کیا، اور انٹرنیشنل لا کے خلاف ورزی کیا کہ کوئی ایک ملک جو ہے وہ یک طرفہ طور پر انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے اس کو معطل نہیں کر سکتا، لیکن بھارت نے کر دیا. اب آپ یہ بھی اندازہ کریں کہ پانیوں کی جنگ ہے چناب ریور کے اوپر، بھارت جو ہے وہ یہ ہائیڈرو پاور پروجیکٹ بنانے جا رہے ہیں، اور یہ فیصلہ انڈس واٹر ٹریٹی کو معطل کرنے کے بعد ان کی جانب سے کیا گیا ہے. یہ قدم پاکستان کے خلاف جو ہے وہ ایک ایسے کہیں کہ براہ راست ایک جنگ چھوڑ دی گئی ہے، یا اسٹریٹجک واٹر وارفیئر جس کو آپ کہیں، یہ کہنا غلط نہیں ہوگا، اس کے یہ مترادف ہو سکتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ بھارت نے یہ قدم کیوں اٹھایا ہے؟ سب سے عام سوال دیکھیں، پانی پر وہ دباؤ بڑھانے کے لیے، چونکہ چناب کا پانی پاکستان کے اندر آتا ہے، اور پھر میں نے آپ کو اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا تھا کہ جو درائے کابل ہے وہاں پر بھی بھارت آنا چاہتا ہے، وہاں پر بھی وہ اس طرح کے پروجیکٹس لانا چاہتا ہے. افغانستان کے ساتھ مل کر طالبان چونکہ ان کے ساتھ ان کے مذاکرات چل رہے ہیں، بھارت ان کو قبول کرے گا، اور پھر اس کے بعد اپنی وہ ایمبیسی کابل میں کھولے گا، طالبان اپنی ایمبیسی نیو دلی میں کھولیں گے، اور وہ درائے کابل پر بیٹھنا چاہتا ہے تاکہ جو کابل سے آنے والا پاکستان میں پانی ہے اس کو بھی روکا جا سکے. اور اسی طرح سے یہ چناب کے اندر بھی کام کر رہے ہیں، اور بھارت چاہتا ہے کہ وہ پانی پر کنٹرول بڑھا کر پاکستان پر سیاسی طور پر بھی اور معاشی طور پر بھی دباؤ ڈال سکے. اب یہ معاہدہ جو ہے بھارت کو محدود کرتا تھا کہ وہ زیادہ تر جو ڈیم ہے اور پاور پلانٹس جو ہیں وہ اب بنا سکتا ہے معاہدے کو معطل کرنے کے بعد، اور وہ اس طرف سے وہ آگے بڑھنا شروع ہو گیا. اب چونکہ بھارت کو پتا ہے کہ ان کی ایئر فورس میں اتنی طاقت، اتنی حیثیت، اتنی اوقات نہیں ہے، وہ جب جاتے ہیں ان کو منہ کی کھانی پڑتی ہے. ہمارے ساتھ وہ ڈائریکٹ حملہ نہیں کر سکتے، ہمارے اوپر ڈائریکٹ جو ہے وہ ہمارے ساتھ وار نہیں کر سکتے. انہوں نے ایک تو افغانستان کا راستہ چنا کہ وہ یہاں سے اٹیک کریں گے، دوسرا وہ دہشت گردوں کا راستہ چنتے ہیں، TTP کا استعمال کرتے ہیں، تیسرا یہ کہ اب وہ پانیوں کی جنگ جو ہے وہ اب انہوں نے چھیڑ دی ہے. اب بھارت جانتا ہے کہ پانی روک کر وہ پاکستان کی زراعت کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے، پاکستان کی توانائی کو نقصان پہنچا سکتا ہے، ہماری معیشت کو وہ نقصان پہنچا سکتا ہے، تو یہ کسی بغیر گولہ باری کے، تو یہ اب اس کی ایک اسٹریٹجی ہے کہ اب وہ پانیوں کے اوپر جنگ شروع کرے گا. اب چناب کا جو دریا ہے پاکستان سے اس کو کیا اثر پڑ سکتا ہے کہ اس کا فلو جو ہے وہ کم پڑ جائے گا. یہ آبی حملہ بھارت کی جانب سے کیا گیا ہے، یہ آبی جارحیت بھارت کی طرف سے شروع کی گئی ہے، جس سے جو جنوبی پنجاب ہے، وسطی پنجاب ہے اور دیگر علاقے جو ہیں ان کو، جو ہمارے زرعی علاقے ہیں ان کو شدید وہ نقصان پہنچے گا، ہماری زراعت کو نقصان پہنچے گا. اور پاکستان کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ چناب کے پانی پر انحصار کرتا ہے، اور ڈیمز اور نہروں میں پانی کی قلت پیدا ہوگی، جس کی وجہ سے جو بجلی بنانے کی صلاحیت ہے وہ بھی متاثر ہو سکتی ہے. اب جو خوراک کا بحران ہے وہ بھی اس سے پیدا ہو سکتا ہے، کیونکہ جو چاول، ہماری گندم اور گنے کی پیداوار ہے وہ براہ راست جو چناب کا پانی ہے اس سے جڑی ہوئی ہے. تو یہ بھارت کی جانب سے ایک بہت بڑا حملہ کیا گیا ہے آبی طور پر، جس سے ایک ہی وقت میں بہت سارے فرنٹس جو ہیں وہ کھلنے جا رہے ہیں. بھارت کا ہتھیار ہے واٹر وارفیئر، وہ اس کو استعمال کر رہا ہے. یہ وہی حکمت عملی ہے جو دشمن ملک جو ہے براہ راست حملہ کیے بغیر کسی ملک کے اوپر اٹیک کر سکتا ہے، کسی ملک کی شہر کے اوپر دباؤ ڈالنے کا اختیار رکھتا ہے. اب جیسے جیسے فوجی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے،
वैसे ही वैसे भारत जो है वो आपी दबाव से मुल्क के अंदर कुछ खतरनाक साजिशें जनाब तैयार कर रहे हैं। अब ये जो सारी चीजें हैं इसके बाद होगा क्या? देखिए भारत ने गैर गोली चलाई, ये सारा कुछ जो किया है पाकिस्तान पर, उसने हमला जरूर कर दिया है। ये जो चनाब का दरिया है जो वहां पर 31,380 करोड़ का सावलकोट डैम एक खतरनाक पैगाम है उसकी जानिब से कि अब जंगें जो है वो जमीन पर नहीं होंगी, अब जंगें जो है वो पानियों के ऊपर होंगी। पाकिस्तान जो है वो अब उसको कौमी सलामती के लिए मजीद अपनी पॉलिसी को रीशेप करना पड़ेगा कि भारत का हमने मुंह तोड़ जवाब देना है और पाकिस्तान इसका जवाब देगा। हमारी नेवल फोर्सेस जो है वो इस हवाले से मुकम्मल तौर पर तैयार भी हैं कि हो सकता है कि वो किसी हमारी जो बहरी आबदोज है उसके ऊपर अटैक कर दें, उसके लिए भी हम तैयार बैठे हुए हैं और आजाद कश्मीर के इलाकों में भारत आ सकता है। लेकिन उसने उससे पहले जो है वो एक आपी हमला कर दिया है, एक स्ट्राइक कर दिया है और ये मकबूजा कश्मीर जो LOC है उस पर इनकी जानिब से एक बहुत खतरनाक मनसूबा अब तैयार किया गया कि अब वो दराय चनाब के ऊपर मकबूजा कश्मीर में एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च करने जा रहे हैं, जिसकी तकरीबन कीमत जो है वो 31.5 करोड़ रुपए जो है बनती है, 31 करोड़ और 380 ये जो है वो बताया जा रहा है। तो अब देखना ये होगा कि पाकिस्तान इसका जवाब किस तरह से देगा, लेकिन पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट के ऊपर है। और आप जानते हैं कि हमेशा भारत ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने के लिए जो है वो मकबूजा कश्मीर का सहारा लिया है, वहां पर जुल्म भी ढाए जा रहे हैं, पहलगाम अटैक कुछ भी हो, भारत ने हमेशा मकबूजा कश्मीर का जो है वो सहारा लिया हुआ है। और 1-2 दिन पहले जो उनके वज़ीर दाखिला हैं अमित शाह, उनकी जानिब से एक कश्मीर के हवाले से एक इजलास भी बुलाया गया था और उस इजलास में उन्होंने कश्मीर के गवर्नर को बुलाया, कश्मीर की पुलिस वहां पर थी, इंटेलिजेंस एजेंसीज के सरबराहान थे, उसके अलावा जो उनकी फौजें हैं, एयर चीफ उनकी इंडियन, उसके अलावा जो इंडियन आर्मी है, उनकी नेवल फोर्सेस हैं, उनके भी सरबराहान को बुलाया गया था कि इसके ऊपर बैठकर जो है वो फैसला किया जाए। तो उस इजलास का ये पहला बड़ा जो है वो आप कहें कि जनाब उसका नतीजा सामने आया तो कहना गलत नहीं होगा। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस्लाम पे लाज़मी रखना है। अल्लाह ने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।